सोशल मीडिया की दुनिया में थप्पड़ की बास्कर्स ने थरथल्ली मचा दी। मारूफ आलम दीन मुफ्ती अब्दुल कवी खबरों की जीनत बन गए। हर खास व आम की जुबान पर मुफ्ती अब्दुल कवी और थप्पड़ बारे चमोगियां। मरहूम मॉडल कंदील बलोच के बाद मुतअद्दिद बार खबरों की जीनत बनने वाले एक बार टॉप ट्रेंड पर रहे। कोट मिठन में कीमती विरसे की बेकदरी। तक हमारा आपका प्रोग्राम जो है वो ऑन एयर नहीं हो जाता, हमारी तरफ से गारंटी है। हमारा वो इस वक्त इलाकों और परेशान हाल है। मुझे अभी उनका टेलीफोन आया था, वो कह रहे थे कि हमने इसको अपने चैनल पर बैन कर दिया है और इसको हमने मुलाजमत से भी फारिग कर दिया है। मुफ्ती अब्दुल कवी ने हरीम शाह पर नाजेबा कलमात का इस्तेमाल करने का इल्जाम आयद कर दिया। कहा कि हरीम शाह ने मेरे साथ वीडियोस बनाई और छेड़खानी भी करती रही। उधर बॉलीवुड स्टार मीरा ने मुफ्ती अब्दुल कवी को रूहानी बाप करार दे दिया। मुफ्ती अब्दुल कवी मुझे बेटियों की निगाह से देखते हैं और नमाज पढ़ने की तलकीन भी करते हैं। तो बड़े अफसोस की बात है कि उनके साथ ये बदतमीजी हुई और मैं उनकी बहुत इज्जत करती हूँ। वो मेरे टीचर हैं और रूहानी टीचर हैं और मेरे साथ वो मुझे अपनी बेटियों से ज्यादा समझते हैं। कोट मिठन में कीमती विरसे की बेकदरी। शाही बहरी जहाज एंडस्क्विन मासी की मलिका अब बिल्कुल नाकारा। तमाम कीमती सामान चोरी। 100 साल पुराना तारीखी बहरी जहाज बेबसी की तस्वीर बनकर रह गया। खुश्की पर मौजूद एंडस्क्विन का ढांचा देखने वालों को माजी की याद दिलाने लगा। बहरी जहाज में राजा महाराजा समेत वासराय भी सफर कर चुके हैं। मुल्तान पुलिस का जदीद टेक्नोलॉजी की जानिब अहम कदम। किरायादारी और घरेलू मुलाजमीन की रजिस्ट्रेशन की ऐप बनाने की तैयारी। एसएसपी ऑपरेशन कैप्टन रिटायर्ड सैयद ज़ीशान हैदर का कहना है कि इस ऐप के जरिए शहरियों को थाने के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं होगी। घर बैठे ऐप के जरिए मुलाजमीन के क्वाइफ का इंदराज ही होगा। 1 किलो सस्ता घी खरीदने के लिए 2 किलो दाल भी खरीदना होगी। डेरा गाजी खान में यूटिलिटी स्टोर्स ने अनोखा कानून राइज कर दिया। शहरी यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते घी की खरीदारी के लिए परेशान। इंतजामिया ने दालें फरोख्त की शर्त की अनोखी मंतक पेश कर दी। कहा कि दालें खराब हो रही हैं, इसलिए घी के साथ फरोख्त कर रहे हैं। नवाबों के शहर में आटा नायाब। सरकारी आटे के स्टॉल शहर से गायब हो गए। शहरी दर बदर भटकने पर मजबूर। खानेवाल में भी आटे की किल्लत। 15 किलो आटे का थैला 850 से बढ़कर 950 रुपए में फरोख्त होने लगा। इंतजामिया शहरियों को रिलीफ फराहम करने में नाकाम। अवाम शिकवा कुना। डेंगी एसओपीज नोटिस पर अमल दरामद न करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा। डिप्टी कमिश्नर आमिर खट्टर का मुल्तान को डेंगी फ्री शहर बनाने का अज़्म। सर्विलेंस टीमों को कारकर्दगी में इजाफे की हिदायत। PHA मुल्तान की नाहली या गफलत। कबूतर मंडी पार्क ताहाल बहाल न हो सका। पार्क में मेट्रो बस मंसूबे का तामीराती सामान मौजूद। इलाके का वाहिद पार्क खस्ताहाल। बाउंड्री वॉल के सिर्फ निशानात। घास भी सूख गई। इलाका मकीन तफरीह से महरूम। अवाम का पार्क की हालत जल्द अज जल्द बेहतर करने का मुतालबा। मुल्तान आराइयां वाली गली में सिवरेज का नाकिस निजाम। गलियां जोहड़ का मंजर पेश करने लगी। शहरी मसाइल के हल न होने पर इंतजामिया के खिलाफ फट पड़े। केरोड़ पक्का मोहल्ला गनी शाह के इलाकों में नाकिस सिवरेज सिस्टम। शहरियों का म्यूनिसिपल कमेटी के खिलाफ एहतजाज। चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कमेटी की जल्द मसले के हल की यकीन दहानी। सरगोदा को मोटरवे से मिलाने वाली लाहौर रोड टूट फूट का शिकार। हादसात मामूल बन गए। गुज़श्ता दौरे हुकूमत में रोड की एक साइड को मुकम्मल तामीर करवाया गया। दूसरी साइड का काम ताहाल शुरू न हो सका। भक्कन में इंतजामिया की गफलत और लापरवाही। मंडी टाउन का ढांडला पार्क वीराने में तब्दील। पार्क के झूले और बिजली का निजाम मुकम्मल तौर पर नाकारा। पानी की मोटर भी नशई चुरा कर ले गए। उधर लिया कॉलेज रोड पर स्कूल्स के साथ डंपिंग प्वाइंट बना दिया गया।
تحفظ سے علاقہ مکین اور طلبہ پریشان، انتظامیہ سے ڈمپنگ پوائنٹ ختم کرانے کا مطالبہ۔ ترقیاتی منصوبوں کی کرپشن سے پاک تکمیل کا عزم، کمشنر ملتان جاوید اختر محمود ان ایکشن۔ ضلع کونسل کی سیوریج اسکیم میں عملے کی ملی بھگت سے کانٹریکٹر کا 1 ملین کا گھپلا پکڑا گیا۔ شہری محمد خالد محمود کی شکایت پر سیوریج اسکیم ادھورا چھوڑنے والے ٹھیکیدار کے خلاف کارروائی۔ کمشنر نے ٹھیکیدار جاوید اکرم اور ٹیک سٹار کمپنی کے خلاف اینٹی کرپشن کو مراسلہ لکھ دیا۔ کمشنر ملتان جاوید اختر محمود کا نشتر اسپتال کا دورہ، اسپتال میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا۔ کمشنر نے تمام اسکیموں کو بروقت مکمل کرنے کا حکم دے دیا۔ کمشنر ملتان کا 5 لیکچر تھیٹر کمپلیکس، ادویات ویئر ہاؤس کا بھی دورہ، بولے کینسر سینٹر فیز 1 پر 65 کروڑ روپے اور ویئر ہاؤس پر 39.5 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ کام نہ کرنے والے افسران کی ضلع میں کوئی جگہ نہیں، ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹر کی جانب سے ناقص کارکردگی دکھانے والے پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی سرزنش۔ پرائس مجسٹریٹ اور ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت شیخ یوسف کو ناقص کارکردگی پر سرنڈر کر دیا۔ ملتان سے تعلق رکھنے والے افسران کی لسٹیں تیار کرنے کی ہدایات، ادھر شاہراہوں کی بھرپور صفائی کی ہدایت، قلعے کی فصیل کو دوبارہ سے تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا۔ شہر اولیاء کے سب سے بڑے دفتر کی توسیع کی تیاری، ڈپٹی کمشنر دفتر کی ملتان کے چہری سے باہر منتقلی کا اصولی فیصلہ۔ انتظامیہ نے ڈپٹی کمشنر کے دفتر کے لیے سرکاری اراضی کی تلاش شروع کر دی۔ ڈپٹی کمشنر دفتر بنانے کے لیے حسین آگاہی قلعہ کونا قاسم باغ اسٹیڈیم یا پرانا شجاباد روڈ پر سرکاری اراضی زیر غور۔ ملتان کی خوبصورتی میں پی ایچ اے اپنا کردار ادا کرے، سیکرٹری ہاؤسنگ لیاقت علی چٹھا کی چیئرمین پی ایچ اے ملتان اعجاز حسین جنجوعہ سے ملاقات، شہری کی خوبصورتی کے منصوبوں بارے تبادلہ خیال کیا۔ علی پور کے ایم این اے سردار عامر طلال گوپان کی وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات، ترقیاتی منصوبوں اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ایم پی اے سید محمد سبطین رضا سے ملاقات، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو حلقے کے مسائل سے آگاہ کیا۔ خانیوال کے سیوریج مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں، ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی کے متعلقہ افسران کو احکامات، شہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا بھی جائزہ لیا۔ سابق وزیر داخلہ سندھ رؤف صدیقی اور سابق وزیر مذہبی امور سندھ عبدالحسیب کی ملتان آمد، درگاہ چادر والی سرکار پر حاضری دی۔ سجادہ نشین درگاہ چادر والی سرکار علی حسین شاہ کا کہنا ہے کہ درگاہوں سے محبت اور امن کا درس ملتا ہے۔ 2 سال سے کلرکس کی تنخواہیں کیوں نہیں بڑھائی جا رہی؟ ملتان، میاوالی اور لیا سمیت سرائکی خطے میں ایپکا ملازمین کی قلم چھوڑ ہڑتال، ملتان کچہری چوک پر دھرنا دیا، ڈی سی آفس لیا میں بھی دھرنا، دفاتر کی تالہ بندی کر کے محکمہ ہیلتھ میں احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ مظاہرین نے کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل اور آئندہ بھرتی ریگولر بنیادوں پر کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ جنوبی پنجاب میں سرکاری ملازمین ہی سرکار کے خلاف احتجاج پر اتر آئے، ایپکا ملازمین کا حکومت مخالف احتجاجی مظاہرے شروع کرنے کا اعلان، پینشن اور گریجویٹی کو ختم کرنے کی تجویز کے خلاف ملک گیر احتجاج کی کال دے دی۔ 26 جنوری کو سیکریٹریٹ اور کمشنر آفس کے باہر احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے۔ اسمگلنگ شدہ پیٹرولیم مصنوعات کی روک تھام کے خلاف کریک ڈاؤن، ملتان میں 2 پیٹرول پمپ سیل، 3 کو نوٹسز جاری، اوور چارجنگ پر متعدد پیٹرول پمپس کو 1 لاکھ سے زائد جرمانہ، ادھر دنیا پور میں بھی 3 پیٹرول پمپس کو سیل کر دیا۔ بہاولپور میں جنگلات سے چوری لکڑی کاٹنے کا الزام، 25 افراد کی بلا ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری، اسپیشل جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت نے ملزمان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے انجینئرز اب ڈیمز بنانے میں بھی کردار ادا کریں گے۔
यूनिवर्सिटी के शोबा सिविल इंजीनियरिंग ने वाटर फ्लो लैब का इफ्तिताह कर दिया। वाइस चांसलर डॉक्टर अतर महबूब ने लैब का इफ्तिताह किया और मुआयना भी किया। कहा, हाईवेज बनाने, डैम और बड़े मंसूबे की तैयारी के लिए लैब बहुत अहम है। रहीम शाह खान में हेड ऑफ पैड सर्जरी शेख सैद अस्पताल प्रोफेसर डॉक्टर मजहर रफी जाम का एहसास। तहरीके इस्तेकाम फाउंडेशन की जानिब से कायद आजम गोल्ड मेडल अवार्ड मिल गया। 6000 बच्चों की मुफ्त सर्जरी करने पर मेडल दिया गया। प्रोफेसर डॉक्टर मजहर रफी जाम ने टीम के हमरा तमाम ऑपरेशन प्राइवेट अस्पतालों में मुफ्त किए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में गंदम की फसल को बीमारी से बचाने के इकदाम। ज़राई माहिरीन ने रवां साल गंदम की फसल बेहतरीन करार दे दी। कहते हैं गंदम की फसल को रस्ट सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाती है। काश्तकार रस्ट आने से पहले 2 एहतियाती स्प्रे जरूर करें। डेरा गाजी खान में गंदम की फसल अहम मरहले में दाखिल। डिवीजन भर में 24,07,000 एकड़ पर गंदम काश्त। डायरेक्टर ज़राअत तोसी महर आबिद हुसैन का कहना है कि टेस्ट के हवाले से कहीं से भी शिकायत मौसूल नहीं हुई। टीमों की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर सर्वे किया जा रहा है। महावीरनगर में सर्दी और धुंध का मौसम गंदम की फसल की तैयारी के लिए बेहद मुफीद। काश्तकारों का कहना है कि सर्द मौसम के बायस गंदम की फसल तेजी से बढ़ रही है। सर्द मौसम गंदम की फसल की पैदावार के लिए पानी की कमी को भी पूरा कर रहा है। गुज़िश्ता साल की निस्बत इस साल गंदम की फसल और ज्यादा बेहतर होगी। विहाड़ी में होम्योपैथिक ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान और स्टार होम्यो के ज़ेर-ए-इत्तिमाम आगाही सेमिनार। नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथिक के सदर डॉक्टर राव गुलाम मुर्तजा की खुसूसी शिरकत। डॉक्टर्स में यादगारी शील्ड भी तकसीम। कोविड-19 में होम्योपैथिक डॉक्टर्स को काम करने बारे आगाही दी गई।